یہ समय न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं उर्दू न्यूज चैनल आलमी समय। मैं मुईन शादाब। हमारे खास प्रोग्राम उर्दू का जश्न में आपका खैर मकदम है। नाखुदाए सुखन मीर तकी मीर की शायराना अजमत का एतराफ करते हुए मिर्जा गालिब ने कहा था, रेख्ते के तुम ही उस्ताद नहीं हो गालिब, कहते हैं अगले जमाने में कोई मीर भी था। लेकिन आज बात रेख्ते के उस्तादों की नहीं बल्कि रेख्ते के आशिकों की करते हैं। उर्दू से मोहब्बत करने वालों का तस्करा करते हैं। उर्दू के एक ऐसे ही आशिक हैं संजीव सराफ साहब, जिन्होंने उर्दू की खुशबू को सारे जहान में आम करने के मकसद से उर्दू शेर अदब की एक वेबसाइट रेख्ता के नाम से कायम की। देखते ही देखते ये वेबसाइट आलमी सतह पर एक मोतबर और मारूफ वेबसाइट बन गई और बहुत कम अरसे में इसने कामयाबी की बहुत सी मंजिलें सर कर ली हैं। इस वेबसाइट की बहुत सी खूबियां हैं। रेख्ता के 2 बरस मुकम्मल होने पर सहरोजा जश्न रेख्ता का एहतमाम किया गया, जिसने बेपनाह कामयाबी हासिल की और एक तारीख रकम कर दी। आज का हमारा प्रोग्राम जश्न रेख्ता पर ही मबनी है। जश्न रेख्ता दरअसल उर्दू का ही जश्न था। तो आइए शुरू करते हैं ये मखसूस प्रोग्राम उर्दू का जश्न। जश्न रेख्ता महज वेबसाइट की सालगिरह का जश्न नहीं था, बल्कि ये उर्दू का जश्न था। ये तकरीब उर्दू के लिसानी औसाफ के साथ साथ इस जबान की सकाफती और तहजीबी कशिश का एक मंजरनामा थी और अपनी पूरी सजधज के साथ उर्दू की आफाकियत की अक्कास भी। सर चढ़ के बोलता है उर्दू ज़बान का जादू, हिंदुस्तान का जादू, सारे जहां का जादू। सर चढ़ के बोलता है उर्दू ज़बान का जादू, सर चढ़। राजधानी दिल्ली में गुज़श्ता दिनों उर्दू का ये जादू खूब सर चढ़कर बोला। मौका था उर्दू वेबसाइट रेख्ता के जश्न का, जिसका इनेकाद रेख्ता के 2 बरस मुकम्मल होने पर किया गया था। सहरोजा जश्न रेख्ता के मौके पर इंडिया इंटरनेशनल सेंटर गोया एक उर्दू गांव में तब्दील हो गया था, जहां दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के सैकड़ों अदीब, शायर और स्कॉलर यकजा थे। हजारों की तादाद में उर्दू के आशिक मौजूद थे। हर उम्र, हर मजहब और हर तबके के लोगों को रेख्ते की कशिश यहाँ खींच लाई थी। ये हर हल्के के लोग थे, बिजनेसमैन भी थे, प्रोफेशनल्स भी थे, हर तरह के लोग मौजूद थे और सबका उर्दू की तरफ खिंचाव था। और जो पहले दिन आ गया उसका बार बार आने को जी चाहा। हर प्रोग्राम में लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जश्न रेख्ता अपनी नौयत की अनोखी तकरीब थी। ये कहिए तो बेजा न होगा कि इतने बड़े पैमाने पर और इतनी खुश उसलूबी के साथ, अपने पूरे वकार और मेयार के साथ उर्दू वालों का कोई इस्तेमाल पहली मर्तबा देखने को मिल रहा था। हिंदुस्तान में भी, पाकिस्तान में भी, यूरोप के कुछ मुल्कों में भी, खास तौर पर लंदन में, तुर्की में, इस्तांबुल यूनिवर्सिटी में फंक्शन होते हैं। ये इस लिहाज से बहुत कामयाब है कि इसके इंतजामात मुकम्मल हैं। इफ्तिताही तकरीब से लेकर इख्तिताम तक सब कुछ अपनी मिसाल आप था। 3 दिन में कमोबेश 2.5 दर्जन इजलास मुनक्किद हुए, जो उर्दू के इल्मी और अदबी रंग रूप के साथ साथ इसका सकाफती और तहजीबी जमाल भी पेश कर रहे थे। मुज़ाकरे, मुबाहिसे, ड्रामे, फिल्म, पढ़न, दास्तान गोई, मुशायरा, गजल सराई, कव्वाली, खत्ताती और किताबों की नुमाइश, बहुत कुछ था उर्दू के इस जश्न में। इसके हाथ आऊं, धूप भी ताक में है, साया भी। उन मज़ामीन का, उन सब्जेक्ट्स का ताल्लुक है जिन पर डिस्कशन हुआ और ओपन हुआ और सवालात हुए और जवाबात दिए गए, वो एक पूरी गैलेक्सी को, एक पूरे पैनोरमा को घेरते हैं। उर्दू के पास्ट के बारे में, उर्दू के प्रेजेंट के बारे में, उर्दू के मुस्तकबिल आने वाले ज़माने के बारे में, हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों मुल्कों में उर्दू की हालत के बारे में, और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि क्या उर्दू एक ऐसे कनेक्टिंग लिंक के तौर पर काम कर सकती है हिंदुस्तान में, जो आसपास की बिखरी हुई ज़बानें हैं, लिसानी इकाइयां हैं, सूबाई ज़बानें हैं, उनमें उनको आपस में जोड़ने में, क्योंकि उर्दू का कोई एक इलाका नहीं है। उर्दू दुनिया की मुमताज शख्सियतों का इतनी बड़ी तादाद में एक साथ जमा होना एक बेमिसाल तजुर्बा था।
इंतजार हुसैन, मोहम्मद अलवी, अनवर शऊर, गोपी चंद नारंग, शमसुर रहमान फारूकी, शमीम हनफी, अशोक वाजपेयी, केदारनाथ सिंह, मुजफ्फर अली, जावेद अख्तर, सत्यपाल आनंद, जिया मुहिउद्दीन, आसिफ फर्रुखी, काजी अफजाल हुसैन, सलमा सिद्दीकी, अमजद इस्लाम अमजद, रेखा भारद्वाज, राधिका चोपड़ा, ध्रुव सांगरी, हामिद अली खान, एम के रैना और नंदिता दास समेत बड़ी तादाद में कदावर शख्सियतें अदब और सकाफत के मुख्तलिफ शोबों की नुमाइंदगी के लिए मौजूद थी। हमने ये कोशिश की है कि पहला जश्न रेख्ता इस तरह से नुमाइंदा जश्न हो जाए जिसमें हिंदुस्तान पाकिस्तान के जो बिल्कुल बहुत मुनफरिद और बहुत आला सतह के जो अदीब हैं, शायर हैं, फनकार हैं, वो शरीक हों इसमें। जितने भी बुलंद बाला कद आवर लोग हैं शायरी में, तनकीद में और अदब में, अफसाना निगारी में, वो सब हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ हैं। उर्दू के आशिक टॉम ऑल्टर, पाकिस्तान की हाई कमिश्नर अब्दुल बासित, मुमताज सहाफी कुलदीप नैयर, पाकिस्तान की मुमताज अदाकारा समीना पीरजादा, अजरा मुहिउद्दीन, कासिम जाफरी और जहांगीर मीर की खुसूसी शिरकत ने इस प्रोग्राम की अहमियत में इजाफा किया। सामीन और शायकीन की सफ़ें कौसे खुदा का मंजर पेश कर रही थी। उर्दू के हुस्न में गिरफ्तार गैर उर्दूदा खवातीन और हजरात को उर्दू से नजदीक तर करने का ये एक अनोखा मौका था। सबसे अच्छा ये लगा कि अगर यहाँ 25,000 लोग आए होंगे तो उसमें 18,000 गैर मुस्लिम आए। ये बहुत नेक शगुन है उर्दू के लिए कि हम अगर एक बार फिर से जो हमारे गैर मुस्लिम जो उर्दू से मोहब्बत करने वाले हैं उनको अगर हम उर्दू की तरफ वापस ले आएं तो उर्दू का दामन इनको कबूल भी करेगा और इन लोगों ये वो फूल हैं जिनसे और फायदा पहुंचेगा। ये प्रोग्राम यकीनन उर्दू और हिंदी वालों को एक दूसरे के बहुत करीब लाएगा। एक बहुत बड़ा हल्का ऐसा है जो उर्दू शायरी से मोहब्बत करता है, पढ़ना चाहता है और बराह रास्त उर्दू से उसका ताल्लुक नहीं है, तो हजारों लाखों लोग हैं। क्या तो हमने ये सोचा कि ऐसे तमाम लोगों को यकजा किया जाए और जहां वो उर्दू की जो सारी उसकी कुव्वतें हैं उर्दू की और उसके जितने रंग हैं और जितने जायके हैं और जितनी खुशबुएं हैं उनको मुतारिफ कराया जाए। ऑडिटोरियम हो या कॉन्फ्रेंस रूम, फाउंटेन लॉन हो या मल्टीपर्पज हॉल या फिर गांधी लॉन, जहां जो भी इजलास या तकरीब हो रही थी, शायकीन का एक ऐसा ठाटे मारता समंदर था कि तिल धरने को जगह न थी। आलमी समय के लिए ब्यूरो रिपोर्ट। उर्दू की मुख्तलिफ असनाफ, उनकी अहमियत और मानवियत के अलावा ज़बान व अदब के मसाइल और उनके मुज़मिरात व अवाक़िब पर 2 दिन तक इसी तरह सेर हासिल बहस होती रही। दूसरे दिन मुनक़िद हुए इजलासों में एक तरफ शमसुर रहमान फारूकी ने बारा फारूकी के साथ बात करते हुए गजल के इर्तिक़ा का अहद ब अहद जायजा लिया, तो दूसरी तरफ असरी मंजरनामे में उर्दू के मकाम और मर्तबे का अबुल कलाम कासमी, आसिफ फर्रुखी, काजी अफजाल हुसैन, सत्यपाल आनंद और अनीसुर रहमान ने तज्ज़िया किया। वहीं तर्जुमे के तकाजे और मसाइल पर अजमल कमाल, अली मदी हाशमी और मोहम्मद जाकिर ने गौर फिक्र किया। फिल्मों की जबान उर्दू के उन्वान से इरशाद कामिल, मुजफ्फर अली, एम के रैना, नंदिता दास और दानिश हुसैन के माबैन हुए मुबाहिसे में ये बात खुलकर सामने आई कि फिल्म और मीडिया के अलावा आजकल हर शख्स अपनी बोलचाल में 50% से ज्यादा अल्फाज उर्दू के इस्तेमाल करता है। ये एक ऐसा फन है फिल्म का, ये एक मुरस्सा फन है, जब तक ये एक दिल का फन है और कहीं न कहीं एक जमीन से जुड़े हुए होने का फन है। इस दिल के सफर को जब आप लेके चले, ये उसको आप फिल्म के माध्यम में ढालें या कुछ भी करें, तो उसमें बहुत सी चीजें जो हैं वो आपके सामने आपके एक पैलेट की शक्ल में आती हैं, जिसमें जबान एक बहुत बड़ी चीज है। कि जबान सिर्फ एक मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन नहीं है, उस जबान में बहुत सारी चीजें छुपी हुई हैं। जिस तरह के फ्रेजेस और प्रोवर्ब्स और मुहावरे हर लैंग्वेज में बोले जाते हैं, वो कहीं ना कहीं उस जगह की कल्चर को भी रिफ्लेक्ट करते हैं। वक्त हो चुका है ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी जारी रहेगा उर्दू का जश्न।
ہندوستان کی شان اردو کا طرز بیان، سماج کا آئینہ، حالات کا ترجمان، آپ کے مسائل آپ کی زبان، خبروں کی سمجھ، انصاف کا کارواں، عالمی سمے، سچ کی پہچان۔ اگر 430 سبھا کر رہے ہیں نریندر مودی تو ظاہر سی بات ہے وہ دن بھر میں 4 بار دکھیں گے۔ مسلمان پچھڑا ہوا ہے تو مسلمان کو ریزرویشن دے کر اس کو آگے لائیے۔ 4-5 منسٹریز آپ نے ایک آدمی کو دے رکھی۔ باہر کا ودیشی آ کر کے جموں کشمیر کا ناگرک شادی کر کے بن سکتا ہے، کوئی مہیلا یدی وہاں کی یدی باہر کر لیتی ہے تو اس کی سٹیزنشپ بھی ختم ہو جائے۔ ملک و ملت کے مسائل کا انبار، کون ہے ان کا ذمہ دار؟ سیاسی لیڈروں کے خیالات اور دانشوروں کے افکار، دیکھیے سید فیصل علی کے ساتھ کھلی بحث، ہر سنیچر کی رات 8 بجے اور اتوار کی دوپہر 2 بجے، صرف عالمی سمے پر۔ دنیا بن گئی ہے گلوبل شہر، تو جانیے ہر ملک کی اہم خبر، ہلچل پڑوسی ملک کی یا 7 سمندر پار کی، حالات مسلم ممالک کے یا کروٹ عالمی بازار کی۔ دیکھیے آئینہ عالم، روزانہ رات 9 بجے صرف عالمی سمے پر۔ سمے پریورتن ہے، سمے سنجیونی ہے، سمے منشیہ ہے، ورتمان ہے، بھوشیہ ہے، معصوم ممتا کی میٹھی سی جھپکی ہے۔ سمے سبھی کا ہے، سمے تمہارا ہے، ہم سمے، یہ سمے ہمارا ہے، رہیے سمے کے ساتھ۔ وقفے کے بعد استقبال ہے آپ کا۔ جشن ریختہ میں مختلف موضوعات پر مذاکرے اور مباحثے ہوئے۔ اردو اور ہندی کے ممتاز دانشور اور اسکالر ادب اور ثقافت کے مختلف عصری مسائل پر سر جوڑ کر بیٹھے۔ مشہور شاعر اور فلمی نغمہ نگار جاوید اختر سکریتا پال کمار کے ساتھ ہم کلام ہوئے۔ جاوید اختر نے دلنشین انداز میں اردو کی لطافت کا تذکرہ کیا، ساتھ ہی انہوں نے اردو کا درد بھی بیان کیا۔ یہ پہلے دن سے ہی سیکولر، پہلے ہی دن سے اینٹی فنڈامنٹلزم، پہلے دن سے ہی اینٹی ریگریسو تھاٹس اینڈ کنزرویٹو تھاٹس تھی۔ یہ مثال آپ کو دوسری جگہ نہیں ملے گی۔ اردو اور ہندی، قربتیں اور فاصلے، اس موضوع پر اشوک واجپئی، کیدارناتھ سنگھ اور پروفیسر شمیم حنفی نے تبادلہ خیال کیا۔ اس گفتگو میں اردو اور ہندی کی یکجہتی کھل کر سامنے آئی۔ اس دوران اردو کے ساتھ ہونے والی ناانصافیوں کا شکوہ بھی ہوا۔ ہندی کی سب سے نزدیکی زبان اردو ہے۔ آپ اچھی ہندی لکھنا چاہیں تو بنا اردو جانے آپ لکھ نہیں سکتے، جیسے کہ بنا سنسکرت جانے بھی نہیں لکھ سکتے۔ تو یہ جاننا آپ کے لیے ضروری ہے۔ تو ایک تو ہمارا ویاکرن بہت ملتا جلتا ہے، دوسرا یہ ہے کہ جو بول چال کی اردو ہے اور جو بول چال کی ہندی ہے اس میں کوئی خاص فرق نہیں ہے، لیکن وہ ایک ہی جگہ کی ایک ہی بھوگول سے پیدا ہوئی ہے۔ ہندی اور اردو میرے لیے تو سانسوں میں دونوں سمائے ہوئے ہیں، اور دونوں میں سے کسی کو میں الگ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ میں نہ اس سے دستبردار ہونا چاہتا ہوں ہندی سے، نہ اردو سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان دونوں نے مل کر کے مجھے بنایا ہے۔ آج کے شاعروں میں بتاؤں آپ سے، آپ نے غالب کا وہ سنا شعر اشوک جی سے، لیکن آج کے شاعروں مثلا ایک غزل کے کچھ شعر میں آپ کو سناتا ہوں، سنیے۔ آپ بتائیے یہ اردو ہے ہندی ہے؟ مل ہی جائے گا کہیں دل کو یقین رہتا ہے، مل ہی جائے گا کہیں، مل ہی جائے گا کہیں دل کو یقین رہتا ہے، وہ اسی شہر کی گلیوں میں کہیں رہتا ہے۔ کیا بات ہے؟ دوسرا شعر ہے اسی کا کہ ایک زمانہ تھا کہ سب ایک جگہ رہتے تھے، ایک زمانہ تھا کہ سب ایک جگہ رہتے تھے، اور اب کوئی کہیں رہتا ہے۔ اور اب کوئی زمانہ تھا کہ سب ایک جگہ رہتے تھے، اور اب کوئی کہیں رہتا ہے۔ دل فسردہ تو ہوا دیکھ کے اس کو، لیکن عمر بھر کون جمع کون عمر بھر کون جمع کون ہنسی رہتا ہے۔ اب آپ یہ بتائیے کہ یہ اردو ہے کہ ہندی؟ اس سمے ہندی اردو کا جو بھوگول ہے اس میں جو سب سے بڑی
चुनौती है और जो सबसे बड़ा खतरा है वो इसी गंगा जमुनी तहजीब लेकर है। इस गंगा जमुनी संस्कृति को हिंदी और उर्दू ने या उर्दू और हिंदी ने अपने तई विकसित किया, उसको पोसा बढ़ाया, उसका उसी समाज में अब जो वजूद है वो खतरे में। ये दुनिया एक दुनिया थी और उस दुनिया में ये लोग मिलजुल कर रहते थे। अब उस दुनिया में दरारें जो पड़ी, जो ये हुआ क्यों पड़ी, कैसे पड़ी, ये बहुत लंबी कहानी। अमजद इस्लाम अमजद, सुक्रीता पाल कुमार और तरन्नुम रियाज ने उर्दू अदब की तानीसी आवाज को उजागर किया। शाफी किदवाई के साथ गुफ्तगू करते हुए प्रोफेसर गोपी चंद नारंग ने अपने ख्यालात और अफकार से ये साबित किया कि उर्दू इंसानी वहदत की जबान और बाहमी मोहब्बत का वसीला है। उर्दू जिस वहदत की जबान है और इसका जो करिश्मा है वो दूसरी जबानों से मुख्तलिफ है। एक लफ्ज कह लें, बंगाली बंगाल तक महदूद है, सारे हिंदुस्तान में नहीं बोली जाती। मराठी महाराष्ट्र तक महदूद, गुजराती गुजरात तक महदूद है। इसी तरह 14 जबानें 20 जबानें देख लीजिए। एक कमबख्त ये उर्दू जबान है जो बादे नसीम की तरह गला काट डाला, बंटवारा कर दिया, एक बंटवारा किया, दूसरा किया, लेकिन आप जमीन पर लकीरें लगा सकते हैं, आप पॉलिटिकल नाम मुल्कों को दे सकते हैं, आप उनकी जोग्राफियाई खारदार तारे लगा के बार बार हद बंदियां कर सकते हैं, वहां आप आर्मी खड़ी कर सकते हैं, लेकिन तहजीबों का बंटवारा नहीं कर सकते। जिंदगी की तब्दील होती कदरों के साथ मुशायरा भी अपना रंग रूप बदल रहा है। इस अहम इशू पर आलमी शोहरत याफ्ता शायर मुनव्वर राना, सत्यपाल आनंद और अली अकबर नातिक के साथ जर्नलिस्ट रवीश ने मुकालमा किया। मुशायरा हर दौर में खराब कहा गया है, हर दौर में अच्छा रहा ही होगा। तो हम इस तरह से एक किस्म की धारणा ना बना लें। तो कोशिश करेंगे कि आज हमारे जो पैनल हैं अलग अलग इलाकों से और अलग अलग अनुभवों से, वो इसके अलग अलग पहलुओं के बारे में आप तक पहुंचाएं। मुशायरे की जो तहजीब थी हर जमाने में, मैंने जो पढ़ा, जो सीखा, जो इन आंखों से 30 बरस 40 बरस पहले देखा, जब पहली बार मुशायरा पढ़ने के बाद मुझे पैसा दिया गया तो मुझे सख्त बुरा लगा, जैसे मैंने कोई बुरा काम किया उसके मुझे पैसे मिल रहे हैं। लेकिन फिर और बहुत कम पैसे हुआ करते थे मुशायरों में। मुशायरा पेशा नहीं था, मुशायरा मुजरा नहीं था, मुशायरा वो डांस था, वो रक्स था जो एक रक्कासा मंदिर के सहन में करती थी। जब किसी शहर में, किसी कस्बे में, किसी तहसील में मुशायरा होता था तो उस शहर की माएं उस दिन बहुत खुश होती थी, कहती थी आज हमें अपने बच्चों को कलम और किताब के बगैर इल्म और तहजीब सीखने के लिए अपने बच्चों को भेजना है। और भी कई अहम मौज़ूआत पर बातचीत हुई। मुमताज फिक्शन राइटर इंतजार हुसैन के साथ आसिफ फर्रुखी ने बातचीत की। इस मुकालमे के दौरान इंतजार हुसैन के फन और शख्सियत की बहुत सी परतें खुलकर सामने आई। तालिब इल्मी के जमाने में जो शायरी बाजी करते हैं हमारे यहाँ, वो शायरी शायद हमारे मुसलमानों की घुट्टी में पड़ी हुई है कि किसी न किसी वक्त आदमी गजल जरूर करता है। वो जनरल जो हमारे यहाँ रिटायर हो जाते हैं वो फिर लगता है कि इन्होंने गजल का पूरा दीवान मुरतब किया हुआ है। और जो इंडस्ट्रियल होता, कोई सनतकार होता है, वो भी गजल जरूर लिखता है। तो ये कुछ है, मिजाज है, वो तो है। तो तालिब इल्मी के जमाने में या बचपन के जमाने में अगर किसी ने गजल कही है या गजल को कुछ शेयर कहे हैं तो वो उनका जिक्र उसे करना नहीं चाहिए, शराफत इतना है। तो मैंने अगर गजल लिखी भी होगी तो वो मैं फरामोश कर चुका हूँ, भूल चुका हूँ। कृष्ण चंद्र अफसाने का नगमा निगार, इस उन्वान के तहत पैनल मुबाहिसा हुआ। रेवती शरण शर्मा, सलमा सिद्दीकी, सत्यपाल आनंद और अली बाकर नातिक ने शमसुल हक उस्मानी के जरिए उठाए गए निकात पर राय जाहिर की तो कृष्ण चंद्र का तख्लीकी हुस्न निखर कर सामने आया। कृष्ण जी का मौजू जिंदगी था, कृष्ण जी का मौजू जिंदगी का हर लम्हा था, कृष्ण जी का मौजू जिंदगी का हर वाकया था। वो अपने मनाजर को, एक मंजर को एक कहानी की शक्ल देते हैं।
پھر اگلے منظر کی طرف بڑھتے ہیں تو اس کو ایک پوری کہانی کے استعارے دیتے ہیں. اجمل کمال، علی مدیح ہاشمی، للت کمار اور رانا صفی نے انٹرنیٹ کی دنیا میں اردو کا مقام متعین کیا. اردو میں جاسوسی ادب کی کیا اہمیت ہے؟ اس سوال پر چودھری محمد نعیم، خالی جاوید، دنیش رینیت نے سیر حاصل بات چیت کی. عالمی سمے کے لیے بیورو رپورٹ. جشن ریختہ میں اردو کے مختلف ذائقے موجود تھے. معدوم ہوتی بعض اصناف کو تازہ کیا گیا. اردو ثقافت کے قدیم رنگ پڑھنت اور داستان گوئی کا شاندار اہتمام کیا گیا اور ان فنون کے حسن سے شائقین کو نئے انداز سے متعارف کرایا گیا. پڑھنت کے لیے پاکستان سے ضیاء محی الدین کو مدعو کیا گیا تھا، جنہوں نے اپنے کمال کا ایسا جادو بکھیرا کہ لوگ اش اش کر اٹھے. پڑھنت کے دونوں دن کے سیشنوں میں سامعین کا ہجوم امڑ پڑتا تھا. آڈیٹوریم چھوٹا پڑ گیا تھا، باہر اسکرین کا بندوبست کرنا پڑا. جشن ریختہ کے یوں تو سبھی اجلاس شائقین نے بہت پسند کیے اور حاضرین کے اپنے اپنے ذوق کے مطابق سبھی تقاریب میں زبردست ہجوم رہا، لیکن پڑھنت اور داستان گوئی مقبول ترین پروگراموں میں رہے اور شائقین کو دلچسپی کا خاص مرکز رہے. داستان گو محمود فاروقی اور ان کے ساتھی دارین شاہد نے خوب کمال دکھایا. دوسری طرف نئے فنکاروں نے بھی اپنا ہنر دکھایا. ڈرامے اور ناٹک بھی اسٹیج کیے گئے. فرحت اللہ بیگ کا لکھا ہوا ڈرامہ لال قلعے کا آخری مشاعرہ سعید عالم کی ہدایت کاری میں کھیلا گیا. وہیں دانش اقبال کے ڈائریکشن میں ناٹک ٹیٹوال کا کتا اسٹیج کیا گیا. جب میں ادھر گیا تو پہلے تو سالہ ٹینشن ہو گیا، پھر لگا دھڑا دھڑ دم ہلانے، اور جب میں نے پوچھا نام تو کہنے لگا چپڑ جنجن. وقت ہوا ایک اور بریک کا. بریک کے بعد بھی جاری رہے گا ہمارا یہ خاص پروگرام. ہندوستان کی شان، اردو کا طرز بیان، سماج کا آئینہ، حالات کا ترجمان، آپ کے مسائل، آپ کی زبان، خبروں کی سمجھ، انصاف کا کارواں، عالمی سمے، سچ کی پہچان. سمے پریورتن ہے، سمے سنجیونی ہے، سمے منشیہ ہے، ورتمان ہے، بھوشیہ ہے، معصوم ممتا کی میٹھی سی جھپکی ہے. سمے سبھی کا ہے، سمے تمہارا ہے، ہم سمے، یہ سمے ہمارا ہے، رہیے سمے کے ساتھ. بدلتے ہوئے عالمی منظرنامے اور مسلم دنیا کا مکمل جائزہ، ملک کے سیاسی اتھل پتھل کا غیر جانبدارانہ تجزیہ، ریاستوں کی سیاسی و سماجی سرگرمیوں پر بحث، ادب کا نگار خانہ، مذہب اور ماحولیات پر معلوماتی مضامین، ہر ہفتے نئے موضوعات اور نئے رنگ کے ساتھ مثبت اور تعمیری صحافت کا علمبردار اردو ہفت روزہ عالمی سہارا، یعنی سماج اور سیاست کا جامع جہانما. انٹرنیٹ پر بھی کر سکتے ہیں اس کا نظارہ. لاگ آن کریں www.alamisahara.com. ہندوستان کی شان، اردو کا طرز بیان، سماج کا آئینہ، حالات کا ترجمان، آپ کے مسائل، آپ کی زبان، خبروں کی سمجھ، انصاف کا کارواں، عالمی سمے، سچ کی پہچان. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر آپ کا خیر مقدم ہے. سہروزہ جشن ریختہ کی تینوں شامیں شعر و شاعری اور موسیقی کی محفلوں سے سجی رہی. فاؤنٹین لان میں منعقد بزم سخن شاندار اور یادگار رہی. اس بین الاقوامی مشاعرے میں محمد علوی، انور شعور،
امجد اسلام امجد، وسیم بریلوی، اشفاق حسین اور فرحت احساس نے اپنے کلام سے سامعین کو محظوظ کیا۔ پوری طرح سے اب کے تیار ہو کے نکلے، پوری طرح سے اب کے تیار ہو کے نکلے، ہم چارہ گر سے ملنے بیمار ہو کے نکلے، پوری طرح سے اب کے تیار ہو کے نکلے، ہم چارہ گر سے ملنے بیمار ہو کے نکلے۔ جادو بھری جگہ ہے بازار تم نہ جانا، جادو بھری جگہ ہے بازار تم نہ جانا، ایک بار ہم گئے تھے بازار ہو کے نکلے۔ یہ دل بھی تو ڈوبے گا سمندر میں کسی کے، ہم بھی تو لکھے ہوں گے مقدر میں کسی کے۔ یہ دل بھی تو ڈوبے گا سمندر میں کسی کے، ہم بھی تو لکھے ہوں گے مقدر میں کسی کے۔ اس دل کے بہت پاس نہ اس دل سے بہت دور، اس دل کے بہت پاس نہ اس دل سے بہت دور، بیٹھے ہوئے ہم ہوں گے برابر میں کسی کے۔ کہ روز نیا ایک قصہ کہنے والے لوگ کہتے کہتے خود قصہ ہو جاتے ہیں، کہتے کہ کون بچائے گا پھر توڑنے والوں سے، کون بچائے گا پھر توڑنے والوں سے۔ پھول اگر شاخوں سے دھوکا کھاتے ہیں، ہمیشہ ہاتھ میں رہتے ہیں پھول ان کے لیے۔ کیا بات ہے، ہمیشہ ہاتھ میں رہتے ہیں پھول ان کے لیے، کسی کو بھیج کے منگوانے تھوڑی بھائی واہ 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 واہ۔ ہمیشہ ہاتھ میں رہتے ہیں پھول ان کے لیے، بہت خوب، کسی کو بھیج کے منگوانے تھوڑی ہوتے ہیں۔ واہ۔ کسی غریب کو زخمی کرے کہ قتل کرے، واہ۔ کسی غریب کو زخمی کرے کہ قتل کرے، نگاہ ناز پہ جرمانے تھوڑی ہوتے۔ واہ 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 واہ۔ جشن ریختہ کی افتتاحی تقریب میں معروف سنگر ریکھا بھاردواج نے صوفیانہ کلام سے سما باندھا، تو اختتام پر غزل سنگر رادھیکا چوپڑا اور پاکستانی گلوکار حامد علی خان نے اپنی آواز کا جادو بکھیرا۔ ودیا شاہ نے اپنی گائیکی سے اختری بیگم کو خراج عقیدت پیش کیا، اور دھرو سانگری نے قوالی سے سامعین کو جھومنے پر مجبور کر دیا۔ جہاں ایک طرف سینئر قلمکاروں اور فنکاروں کی موجودگی جشن ریختہ کے وقار کی ضمانت پیش کر رہی تھی، وہیں دوسری طرف نئی نسل نے یہ ثابت کیا کہ زبان و ادب کے اس گلشن کو آباد رکھنے کے لیے نئے دیوانوں کی کوئی کمی نہیں ہے۔ یہاں ایک کھلے منچ پر نئے قلمکاروں کو اپنے فن کے اظہار کا بھرپور موقع دیا گیا، جہاں نئے قلمکاروں اور نئے فنکاروں نے خوب رنگ جمایا اور اپنی صلاحیت کا مظاہرہ کیا۔ کرنسی ہونے لگی اس کے پاس جاتے ہوئے، میں خود سے روٹ گیا ہوں اسے مناتے ہوئے، یہ زخم زخم مناظر، لہو لہو چہرے، یہ زخم زخم مناظر، لہو لہو چہرے، کہاں چلے گئے وہ لوگ ہنستے گاتے ہوئے۔ بہت خوب۔ اردو کے متوالوں کا یہ میلہ اردو کے نئے جہانوں کا ایک جامع جمشید تھا۔ محبت کے پیغام کو عام کرنے کی یہ کوشش اردو کی آفاقیت کی گواہ تھی۔ مختلف مذاہب اور مکاتب اور مختلف خطوں کے عاشقان اردو کو قریب لانے کے جذبے سے سجائی گئی اس محفل کا ایک ایک گوشہ تازگی اور تنوع کی مثال پیش کر رہا تھا۔ اردو کے اتنے رنگ، اتنے روپ، اس قدر خوشبوئیں اور اتنے ذائقے سجا سوار کر یکجا کرنا یقیناً دشوار کام تھا، لیکن جذبہ نیک تھا اور سوچ مثبت، سو سب کچھ آسان ہو گیا۔ ریختہ نے پورے اعتماد کے ساتھ اس سچائی کو دنیا کے سامنے رکھا کہ اردو ہندوستان کی زبان ہے۔ ریختہ کی اس کاوش کو آفرین، اس جذبے کو سلام، ریختہ کی پوری ٹیم کے لیے نیک خواہشات۔
آئیے ریختہ کے اس پیغام کو دور تک پہنچائے. قریب آئیے, قریب آ کر دیکھیے, سنیے. آئیے, سنیے, دیکھیے, پھر اور کسی کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ ایک بار. ہماری خاص پیشکش اردو کا جشن میں ابھی بس اتنا ہی. آپ عالمی سمے کو انٹرنیٹ پر بھی دیکھ سکتے ہیں. لاگ آن کیجیے www.samarlive.com. معین شاداب کو اجازت دیجیے اور اسی طرح دیکھتے رہیے عالمی سمے. آداب.